बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा। मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। पाकिस्तान में इंसाफ का, अदालत का कैसे कत्लेआम किया गया है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज बाकायदा ऐलान करके बताया। कौमी असम्बली में बाकायदा तौर पर क्या कहा, सुनिए। अब इस आईनी तरमीम के बाद कोई सुओ मोटो नहीं होगा। तो कोई सुओ मोटो नहीं होगा, ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने बता दिया। और अपने वालिदे गिरामी के लिए उन्होंने ताहयात इस्तिस्ना मांग लिया। यानी बात ये की जा रही है कि जरदारी साहब इस ओहदे पर आने से पहले जो कर गए, इस ओहदे पर जो कर गए, और इस ओहदे से उतरने के बाद मान लीजिए कि जरदारी साहब ने गन चलाकर किसी को मार दिया या उनसे गन चल गई, कोई मर गया, जरदारी साहब से कुछ भी नहीं पूछा जा सकेगा, ऐसा इस्तिस्ना लिया गया है। और यही इस्तिस्ना म्यूटेटस मुटेंडिस के नाम पर दिया गया है फील्ड मार्शल साहब को भी। गो के मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने, मैंने आपके सामने रखा था, सदर मुमलिकत की बात की और म्यूटेटस मुटेंडिस पर उन्होंने कोई भी बात नहीं की थी। ये हमारे यहाँ इस्तिस्ना दिया गया है। अब कुछ जगहों से ये खबरें आ रही हैं कि मुमकिन है फील्ड मार्शल साहब वाला इस्तिस्ना भी वापस हो जाए, लेकिन ये अभी तक मुमकिन है वाली बात है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने तकरीर की, वो तकरीर ये थी कि 18वीं तरमीम, जहां एनएफसी की बात है, सूबों की माली खुद मुख्तारी की बात है, इख्तियारात की बात है, उनका ये कहना है कि किसी का बाप भी उसे रोल बैक नहीं कर सकता। लेकिन हर शख्स ये कह रहा है कि इस वक्त जो किया गया है वो पाकिस्तान में आपने अदालत को, इंसाफ को पहले 26वीं आईनी तरमीम में मार दिया था, अब उसकी आपने 27वीं में तदफीन भी कर दी है। इस मौके पर मियां नवाज शरीफ साहब ऐवान में आए और आकर कुछ लोगों से उन्होंने मुसाफा किया। आसिफा भुट्टो जरदारी के सर पर दस्ते शफकत रखा और जब वोटिंग का मौका आया तो मियां नवाज शरीफ साहब खड़े हुए और खड़े होकर मियां साहब ने वोट दे दिया। ये हम तो सोच रहे थे कि जहां बैरिस्टर गौहर जैसे जेल से बाहर मौजूद क्यूट से बेजरर से चेयरमैन भी एक ऐसी तकरीर कर रहे हैं कि जिसमें तारीफ हो जाती है बैरिस्टर गौहर की भी, कि इमारतों को आप या तो निशान इबरत बना देते हैं या आप मजबूत कर देते हैं। इस तरह की तकारीर जो आज ऐवान में हुई, जहां बिलावल भुट्टो जरदारी वो भी कई जगहों पर हमें ऐसा लगा कि सेंस क्रिएट नहीं कर पा रहे, बाकी लोग तकरीर कर रहे थे, वहां मियां नवाज शरीफ साहब ऐवान में आए हैं। इतना बड़ा मौका है, आईन में इतनी बड़ी तरामीम की गई हैं और बार बार हर शख्स ये बता रहा है, बिलावल भुट्टो जरदारी से लेकर खुद नून लीग तक, वजीर आजम तक, के हमने फील्ड मार्शल साहब के लिए किया है, उन्होंने इंडिया को शिकस्त दी तो हमने ये तरमीम की है। तो मियां साहब भी कोई तकरीर करेंगे, लेकिन मियां साहब खड़े हुए और मियां साहब ने खड़े होकर इस तरमीम को वोट दे दिया। तरमीम में भी एक तरमीम है, जो विफाकी आईनी अदालत है वहां पर भी जो आर्टिकल 6 वाला मामला है उसका नाम नहीं लिखा गया था, तो अब ये सेनेट में वापस जाएगी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ये यहया आफरीदी साहब के नाम के साथ रहेगा मुमकिन तौर पर, यह पता चल रहा है। तो तरमीम भी वापस सेनेट में जाएगी टू सम एक्सटेंट, उसमें कुछ तब्दीलियां हैं और फिर उसके बाद ये तरमीम जो है, जो आज कौमी असम्बली से मंजूर और फिर उसके बाद ये वापस सेनेट में जाएगी, हमें ये नजर आ रहा है। इस इजलास में हुआ ये कि अयाज सादिक साहब ने महमूद खान अचकजई साहब को ऑफर की कि मैं फैसिलिटेट करता हूं, मुज़ाकरात करते हैं, बात मुज़ाकरात करने से बनेगी, और महमूद खान अचकजई साहब ने वहां पर रगड़ के रख दिया। उन्होंने कहा तरमीम ये जो की जा रही है इसके पास इख्तियार नहीं है, ऐवान के पास मैंडेट नहीं है, और उन्होंने कहा कि जाली जीत है। तो अयाज सादिक साहब जो हैं वो इस पर लग रहा था, गुस्से में आ गए। उन्होंने कहा मैंने आपके लीडर को 2 मरतबा इमरान खान साहब को इंतखाबात में हराया है, ये उन्होंने बात की और कहा कि मैं आपको ऑफर कर रहा हूं, मेरे खिलाफ तो कोई भी पिटीशन नहीं है कि मैं जाली जीत लेकर ऐवान में बैठा हूं। 17 सीटों की बात नून लीग के हवाले से सभी करते हैं। तो अयाज सादिक साहब ने कहा कि बात कर लें, और महमूद खान अचकजई साहब ने बिल की, ये जो 17वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा है, इस बिल की उन्होंने कॉपी फाड़ दी और उन्होंने कहा कि वो इस जाली तरमीम को, जाली असम्बली को नहीं मानते।
یہ اختیار ان کے پاس نہیں ہے۔ محمود خان اچکزئی صاحب نے بڑی بھرپور تقریر بھی ایوان میں کی، بات کی، اور محمود خان اچکزئی صاحب کی تقریر ہو، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کا اظہار خیال ہو، یا میاں نواز شریف صاحب جب کھڑے ہو کر ووٹ دے رہے تھے تو ایوان میں لگتے ہوئے نعرے، رہا کرو عمران کو رہا کرو کے نعرے، وہ یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی قومی اسمبلی میں سینٹ سے بہتر تھی۔ سینٹ میں جو پاکستان تحریک انصاف نے کیا کہ 59 مواقع پر نو کہنے کا موقع تھا، 59 مواقع پر اپنی آواز اٹھانے کا موقع تھا، فیلڈ مارشل صاحب کو استثنا ہو، زرداری صاحب کو استثنا ہو، اپنی آواز بلند کرنے کا موقع تھا۔ ایسے موقع پر جب آپ چپ ہو جاتے ہیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ نے شاید کسی خاموش انڈرسٹینڈنگ کے تحت یہاں چپ رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے وہ موقع گنوایا تھا، بہت تنقید ہوئی، تو قومی اسمبلی میں اس طرح کا کردار پاکستان تحریک انصاف نے ادا نہیں کیا۔ وہاں پہ ابڑو صاحب ووٹ ڈال گئے تھے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر عرفان صدیقی صاحب ووٹ ڈالنے کے لیے دستیاب ہوتے، اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے، تو شاید ابڑو صاحب کو ووٹ اپنا نہ دینا پڑتا اور وہ مارچ 2027 تک رہتے۔ لیکن بہرحال ہو گیا کام جو کرنا تھا، اور اس کام کے ہو جانے کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں وہ اس جگہ پہنچ چکے ہیں کہ ایوان کو چلنے نہیں دیں گے۔ یہ ترمیم ہو گئی ہے، ہم اس ترمیم کو رہنے نہیں دیں گے، ہم سڑکوں پر آئیں گے، عوام کو نکالیں گے۔ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ ابھی تک جو حکمت عملی نظر آ رہی ہے اس کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف، تحریک تحفظ آئین پاکستان عوام کو نکال پائے گی، مجھے ممکن نظر نہیں آ رہا۔ کوشش اپنی بہرحال یہ لوگ کر سکتے ہیں۔ یہاں ایک اور چیز دیکھیے کہ عمران خان کتنے صحیح ثابت ہو رہے ہیں، آپ کو صاف طور پر نظر آ رہا ہے۔ ایک خط لکھا اطہر بن اللہ صاحب نے یحییٰ آفریدی صاحب کو، اور اس خط میں انہوں نے یہ بات کی کہ یہ جو مخصوص نشستوں والا معاملہ تھا، قاضی فائز عیسیٰ دیگر ججز کو راضی کر رہے تھے، تب انہوں نے بتایا کہ وہ آ جائیں گے، مارشل لاء لگ جائے گا، ہمیں گھر جانا پڑے گا، یہ قاضی فائز عیسیٰ نے ججز کو کہا تھا۔ یہ بات ہوئی۔ اب آپ ایک اور چیز دیکھیے، ہمارے ہاں دانشوروں نے کیا کیا ہے۔ ہمارے دانشوروں نے ہمیں یہ بتایا، یعنی انصار عباسی صاحب نے، کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو فیلڈ اوپن دے دی گئی، الیکشن جیتنے کا، لڑنے کا موقع دے دیا گیا، لیول پلینگ فیلڈ دے دی گئی، تو الیکشن جیت جائیں گے، الیکشن جیت کے واپس ریاست سے لڑیں گے۔ یعنی ایک دانشور بیٹھ کر یہ بتا رہا ہے کہ ان کو الیکشن مت لڑنے دو، یہ انہوں نے بتایا۔ اور یہ جو اطہر بن اللہ صاحب نے بات کی قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے، اس میں ایک اور چیز دیکھیے، سہیل وڑائچ صاحب بھی یہ بتا چکے کہ عمران کے بارے میں، باقی چیزوں کے بارے میں ججز سوچ سمجھ کے فیصلہ کر لیں، وگرنہ مارشل لاء لگے گا اور نوکریوں سے ہاتھ دھونا پڑیں گے۔ تو شاید کہیں یہ فیصلہ ہو گیا تھا اور کچھ لوگوں کو بتا دیا گیا تھا کہ سب کو بتا دو کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہو سکتا ہے، کیا کرنا ہے۔ یہ ہمارے ہاں کے دانشوروں نے ہماری سیاست میں گزشتہ کچھ عرصے میں کیا ہے۔ تو وہ جو اختر مینگل صاحب نے کل کہا تھا نا کہ ایک شخص کی سیاست کو ختم کرنے کے لیے ان تمام لوگوں نے اپنی سیاست ختم کر ڈالی ہے، وہ آپ کو اب درست ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ کیسے کیا گیا یہ سب کچھ۔ اس کے بعد یہ جو جرگہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں، سب سے بڑا جرگہ جو صوبائی اسمبلی کے ہال میں ہوا، یہاں پر آپ سہیل آفریدی کی تقریر دیکھیں، سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ جنید اکبر صاحب کی تقریر دیکھیں، بابر سلیم سواتی کی تقریر دیکھیں یا دیگر لوگوں کی، تو صاف طور پر بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا میں طالبان عناصر کو لا کر بسانے کا کام کس نے کیا۔ جنید اکبر صاحب نے تو بتا دیا کہ یہ کام اس وقت کے آرمی چیف نے کیا، یہ کام اس وقت کے ڈی جی آئی نے کیا، جنرل فیض حمید نے کیا، جنرل باجوہ نے کیا، اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ کرنا ہے۔ اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے منع کر دیا، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے منع کرنے کے بعد یہ کام بعد میں جو عمران خان کی حکومت گرا کر پی ڈی ایم 1 کی حکومت آئی تھی اس کے ذریعے کروایا گیا۔ اور اسی طرح سے سہیل آفریدی صاحب نے بتا دیا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بتا دیا، اسد قیصر نے، بابر سلیم سواتی نے، جنید اکبر نے، کہ یہ ایوان یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ پالیسی بنے گی تو ہمیں اعتماد میں لے کر بنے گی، اس صوبے کے حوالے سے بنے گی، اس صوبے کی قسمت کے فیصلے ہوں گے، تو وہ فیصلے کیسے کیے جائیں گے؟ بند کمروں کے فیصلوں کو ہم نہیں مانتے، اور آپ کی پالیسی غلطیاں ہیں، ان غلطیوں کو اگر ہم پر مسلط کیا جائے گا تو یہ بھی ہم تسلیم نہیں کر سکتے۔ بہت بڑا پیغام ہے، بہت بھرپور پیغام ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ پیغام پوری میچورٹی کے ساتھ
खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तमाम ताकत जिसमें हुकूमत भी है अपोजिशन भी है उसके जरिए मरकज को दिया गया है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।